अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है, अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाजुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको व्लॉग पसंद आए तो उसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी करें। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो है पंजाब में होने वाले 14 मई को जो इंतखाबात हैं सूबाई असम्बली के पंजाब के, और जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसके गिर्द जो तनाज़ा खड़ा हुआ था वो तनाज़ा हल होने में नहीं आ रहा, बल्कि वो दिन दिन गंभीर होता जा रहा है। पहले 3 जजेस मोजेस जजेस सुप्रीम कोर्ट ने अपने इख्तलाफी नोट जो हैं और तफसीली जो इख्तलाफी नोट थे वो जारी किए और उन्होंने चैलेंज किया जो चीफ जस्टिस साहब की राय है और जो उनके 2 ब्रदर साथी जजों की राय है। उन तीनों मोजेस जज साहबान की जो राय है उसको 3 मोजेस जज साहबान ने चैलेंज किया और कहा कि ये जो फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ने 3-0 से, ये दरअसल फैसला सुप्रीम कोर्ट नहीं दे सकती, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का पहला फैसला था जिसको चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि 5-2 से अक्सरियती फैसला है, उन 3 जजेस की जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब और जस्टिस जमाल मंदोखेल शामिल थे, उन्होंने ये कहा कि ये हम इस अज़ खुद नोटिस को मुस्तरद करते हैं, ये जो दरखास्तें थी हम इसको मुस्तरद करते हैं। उसके बाद आज जो है जस्टिस चौथे जो जज साहब थे जनाब जस्टिस अतर मिनिला साहब, उन्होंने अपना तफसीली फैसला जारी कर दिया और उन्होंने आज एक एक, जिसे कहते हैं ना बिट बाय बिट, ब्रिक बाय ब्रिक, ईंट एक एक ईंट निकाल के पूरा जो चीफ जस्टिस साहब और उनके ब्रदर साथी 2 जजेस का जो आर्गूमेंट था, उनकी जो दलाइल थे या उनका जो पूरा उन्होंने एक अमारत खड़ी की थी अपने फैसले के गिर्द, उसकी एक एक ईंट निकाल के उसको ज़मीन बोस कर दिया आज। और उन्होंने वो तफसील के साथ वजूहात बयान की हैं। पहली बात तो उन्होंने ये वाज़ेह तौर पे ये कहा है कि वो अपने साथी जजेस के साथ इत्तेफाक करते हैं इस बात से, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस जमाल मंदोखेल के साथ और जस्टिस याहिया अफरीदी के साथ, कि ये फैसला 3-2 का नहीं है, ये फैसला 4-3 का था और ये पिटीशन और अज़ खुद नोटिस जो है उसको खारिज किया जाता है। तो ये बात तो बड़ी वाज़ेह हो गई जस्टिस अतर मिनुल्लाह के तफसीली नोट के बाद, इख्तलाफी नोट के बाद, कि ये जो दोबारा से हेयरिंग हुई है ये दरअसल चीफ जस्टिस साहब ने और 2 जो उनके साथी जजेस हैं उन्होंने अपने इख्तियारात से तजावज़ किया है, वो इंतज़ामी हो या जुडिशल हो। तो ये बात वाज़ेह कर दी जस्टिस अतर मिनुल्लाह के तफसीली नोट के बाद कि ये जो अज़ खुद नोटिस था ये मुस्तरद हो चुका है और उसके बाद जो फैसले आए हैं वो दोनों फैसले जो हैं वो काबिल अमल नहीं हैं। पार्लियामेंट पहले ही कह चुकी है कल अपनी करारदाद के जरिए कि हुकूमत के ऊपर इस पर अमल दरामद करना लाजम नहीं है, क्योंकि ये अक़लीती फैसला है, ये अक्सरियती फैसला नहीं है। अब जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने आज अपने फैसले में इसको बहुत वाज़ेह कर दिया। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने इस अपने तफसीली फैसले में 3-4 बहुत अहम बातें की हैं जिसका जिक्र करना बहुत ही ज़रूरी है। पहली बात तो उन्होंने ये की कि मैं बेंच से अलग नहीं हुआ था और ना मैंने बेंच से अलग होने की कोई बात की थी, मैंने बल्कि अपनी राय का इजहार किया था, ऑर्डर लिखवाया था। और उसके बाद जब चाय के कमरे में बैठे थे तमाम जजेस तो इस बात पे इत्तफाक हुआ था कि मैं बेंच का हिस्सा हूँगा, लेकिन फिर मुझे नहीं पता कि वो क्या वजूहात है जिनकी बुनियाद पर चीफ जस्टिस साहब ने मुझे इस बेंच से अलग कर दिया। ये बहुत संजीदा सवाल है जो उन्होंने उठाया है चीफ जस्टिस साहब के ऊपर, और जाहिर है चीफ जस्टिस साहब की तरफ से इसका जवाब आना चाहिए। दूसरी अहम बात उन्होंने ये की है कि जो सियासी जमात यानी तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट आई थी और उनकी इंटेंशन को देखा जाना चाहिए था, क्योंकि वो 2 असेंबलियां तहलील करके आई थी और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट एक गैर जमहूरी जो कदम है उसके ऊपर अपनी मोहर जो है वो सब्त कर सकती है। ये सवाल भी जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने अपने तफसीली नोट के अंदर जो है उठाया है कि किस तरह से सुप्रीम कोर्ट एक ऐसी जमात को रिलीफ दे रही है, उसकी बात सुन रही है जो पहले जब हुकूमत ख़त्म हुई उसकी तो उसने कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा दिया और उसके बाद फिर उन्होंने 2 असेंबलियाँ डिज़ोल्व कर दी। तो उनका ये मौक़िफ़ है कि सबसे पहले तो इस बात का जायज़ा लेना चाहिए कि क्या उनका ये तहरीक इंसाफ का जो अमल है ये जमहूरी है या नहीं है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को ये फैसला करना चाहिए था कि इसमें मुदाखलत करनी है या नहीं करनी। तीसरा जो अहम नुक्ता उन्होंने उठाया जस्टिस मिनुल्लाह ने, वो ये उठाया
کہ جس انداز سے یہ ساری پروسیڈنگ کی گئی ہیں اور ان کا یہ خیال ہے کہ فل کورٹ بنتا تو سپریم کورٹ اپنے آپ کو یہ جو تنازعات ہیں اس کے اندر سپریم کورٹ نے اپنے سیاسی معاملات کے اندر اپنے آپ کو گھسیٹ لیا ہے. اب ان کا یہ موقف ہے کہ سپریم کورٹ کو سیاسی معاملات سے اپنے آپ کو باہر رکھنا چاہیے، بلکہ کیونکہ سیاسی جماعتیں کوشش کرتی ہیں ہمیشہ کہ جب ان کا تنازعات بات چیت سے حل نہیں ہوتے تو پھر وہ عدالتوں کا رخ کرتی ہیں اور پھر عدالتوں کو مداخلت کرنی پڑتی ہے جس کے نتیجے میں متنازع ہوتی ہے عدالتیں جو ہیں. چوتھی بات انہوں نے اہم یہ کی ہے کہ سپریم کورٹ یہ جو فیصلہ ہوا اور جو پروسیڈنگ ہے یہ ساری سپریم کورٹ کی آج خود نوٹس کے حوالے سے، اس سے ایسے لگتا ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے تاریخ ماضی سے کچھ نہیں سیکھا، کوئی سبق نہیں سیکھا، اور انہوں نے اسے ایک بلیک ہسٹری جو ہے وہ کہا ہے سپریم کورٹ کی، جو کہ ظاہر ہے کوئی ایسی غیر متنازع بات نہیں ہے. سپریم کورٹ نے یہاں فوجی عملیتوں کو تحفظ دیا، ان کو آئین میں ترمیم کرنے کی اجازت دی، ان کو لیگل جو ہے وہ لیجیٹمیسی دی، یہ سب کچھ جو ہے. اور ذوالفقار علی بھٹو شہید کو پھانسی پہ لٹکایا گیا، سپریم جو ہے وہ وزیر اعظم کو معمولی باتوں کے اوپر ڈسکوالیفائی کیا گیا، تاحیات نااہل کیا گیا. یہ سب کچھ جو ہے وہ سپریم کورٹ کی ایک تاریخ ہے جو ہمارے سامنے ہے، اس کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا. اور جیسا رحمۃ اللہ نے یہ کہا کہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنی تاریخ ہے اس سے کوئی سبق نہیں سیکھا. چوتھی بات انہوں نے یہ چیف جسٹس جو ہے وہ جسٹس اطہر من اللہ نے یہ کی ہے کہ یہ جو سارا تنازع ہے اس کا بہتر حل یہ تھا کہ فل کورٹ بنایا جاتا، تمام ججز بیٹھتے اور فل کورٹ کے ذریعے اس تنازع کو جو ہے وہ حل کیا جاتا. اور انہوں نے بلکہ یہ بھی کہا کہ مناسب تو یہ تھا کہ سپریم کورٹ اپنے آپ کو اس تنازع میں انوالو نہ کرتی، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ یہ معاملہ سن رہی تھی. اور انہوں نے اس بات کے اوپر بھی سوالات اٹھائے ہیں کہ جس تیز رفتاری سے اور جس عجلت سے خود نوٹس لیا گیا، کیونکہ 2 ججز صاحبان نے اور اس کی طرف جو ہے وہ اطہر من اللہ صاحب نے اپنے تفصیلی نوٹ جو خلافی نوٹ ہے اس کے اندر توجہ دلائی ہے کہ کس طرح سے یہ معاملہ شروع ہوا، کیسے جو ہے وہ سی سی پی او لاہور غلام ڈوگر کے کیس میں جو ان کی ٹرانسفر اور ان کی اس کے بعد معطلی کے حوالے سے تھا، اس کیس کے اندر جو ہے وہ 2 ججز صاحبان نے جیسے جناب اعجاز الحسن صاحب نے اور جناب مظاہر علی نقوی صاحب نے جو ہے وہ سپریم چیف جسٹس کو لکھا کہ آپ الیکشن کی تاریخ میں جو تاخیر ہو رہی ہے پنجاب اسمبلی کے، تو آپ خود نوٹس لیں، اور اس کے اوپر انہوں نے فوری نوٹس لے لیا. تو انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ بہت عجلت میں کیا گیا، تیز رفتاری سے کیا گیا، بغیر اس کے اوپر زیادہ جو ہے وہ سوچے سمجھے اس کو کیا گیا. تو یہ جو تفصیلی فیصلہ ہے یہ ایک طرح سے ایک پوری چارج شیٹ ہے اس سارے معاملے میں. اور اب کوئی ابہام نہیں رہنا چاہیے، جو لوگ ہمارے جیسے لوگ جو کہہ رہے تھے کہ یہ متنازع فیصلہ ہے، تو کچھ 2 لوگوں کو جو کہ خود کو دانشور کہتے ہیں وہ ہمارے جیسے لوگوں کی جو ہے وہ دانش اور سوچ اور سمجھ جو ہے فہم اس کے اوپر سوالات اٹھا رہے تھے. تو اگر وہ اپنے دماغ کو اپلائی کریں، ذہن پر تھوڑا زور دیں، تھوڑا ٹائم نکالیں، اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا جو تفصیلی اختلافی نوٹ ہے اس کو اگر وہ غور سے پڑھ لیں تو شاید ان کو سمجھ آئے کہ ہم اس فیصلے کو متنازع کیوں کہہ رہے تھے. اب جسٹس اطہر من اللہ کے اس تفصیلی فیصلہ سامنے آنے کے بعد جو پارلیمنٹ کی قرارداد ہے اور حکومت ہے، اب اس کے لیے ایک جواز فراہم کر دیا گیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ کرے، اور اگر وہ سیکیورٹی نہیں دیتے، پیسے نہیں دیتے اور باقی تعاون نہیں کرتے تو الیکشن کمیشن اکلوتا جو ہے وہ کس طرح 14 مئی کو پنجاب اسمبلی کا جو یہ الیکشن ہے اس کو جو ہے وہ کروا سکے گا. یہ وہ ساری چیزیں ہیں، یہ معاملات روز بروز الجھتے جا رہے ہیں. ایک یہ سیاسی بحران وہ پہلے سے موجود ہے، معاشی بحران پہلے سے موجود ہے، اب جو آئینی بحران ہے وہ شدت اختیار کر رہا ہے. اور اس حوالے سے اگلے جو چند ہفتے ہیں، اگلے جو 1 یا 2 ہفتے ہیں وہ بہت اہم ہیں. آج نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ بھی ہو رہی ہے، اس کا اعلامیہ بھی جلد سامنے آ جائے گا. اس کے بعد صورتحال مزید یا واضح ہو جائے گی یا پھر اور مزید الجھ جائے گی. اس کا کوئی سلجھاؤ اس وقت فوری طور پہ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. لگتا یہ ہے کہ معاملات جو ہیں اگر دونوں طرف سے قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے اور ٹھنڈی سانس لے کے گلاس پانی پی کے سوچو بچار نہیں ہوگا کہ کس طرح سے ملک کو اس آئینی بحران میں مبتلا ہونے سے بچایا جائے، تو ایک خطرہ جو ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم ایک براہ راست تصادم جو ہے اس کی طرف بڑھتے نظر آ رہے ہیں. بہت شکریہ، آج کے لیے اتنا ہی.